अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत और अवाम और मैं हूं मारिया जदू। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हमें डिस्कस करना था तहरीक अदम एतमाद को, अपोजिशन को, लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने जो भी कुछ ही देर पहले अवाम से खिताब किया है उसमें वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने ऐसी शॉट खेली है कि जिसमें अपोजिशन आउट हो चुकी है। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने कौम के सामने बहुत बड़ी खुशखबरियां रखी हैं, एक नहीं बहुत सारी खुशखबरीज हैं, वो पूरे प्रोग्राम में हम डिस्कस कर रहे होंगे। उसके साथ साथ जिस रिलीफ की वज़ीर आज़म बात कर रहे होते थे बार बार अपने मुख्तलिफ खिताब में कि अवाम को रिलीफ मिलेगा, और इस वक्त जो सियासी सिचुएशन चल रही थी उसमें लग ही रहा था कि कोई रिलीफ नहीं है, लेकिन ऐसे मौके पर बजट आने से पहले जो रिलीफ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने दिया उसको प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे, क्योंकि इस वक्त IMF की जो शराइत चल रही थी बहुत मुख्तलिफ और बहुत मुश्किल किस्म की शराइत थी, उनको वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने साइड पर रखा और इस वक्त हुकूमत ने अवाम को ग्रैंड रिलीफ दिया है। आज जो वज़ीर आज़म ने कुछ देर पहले जो कौम से खिताब किया है वो भी आपको सुनवाएंगे, लेकिन उससे पहले इस पर डिस्कस भी करते हैं। मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूदा सहाफ़ी तज्ज़ियाकार सिद्दीक जान और सहाफ़ी तज्ज़ियाकार अदील वड़ाइच। डील में प्रोग्राम का आगाज आपसे करूंगी। 10 रुपए पेट्रोल सस्ता, बिजली सस्ती, नए ग्रेजुएट्स के लिए इंटर्नशिप एंड मेनी मोर जो अभी वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने कौम से खिताब किए। आप कुछ देर पहले बड़े एक्साइटेड थे जब वज़ीर आज़म इमरान खान साहब खिताब कर रहे थे, तो मैं चाहूंगी वो एक्साइटमेंट जरा आप अवाम के साथ भी शेयर करें, और जो रिलीफ मिला है उससे अब अवाम कितनी मुतमईन होगी। जो एक डिस्कशन चल रही थी कि हुकूमत जाने वाली है, तो अब ये बहुत बड़ा छक्का जो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने लगाया है ये कितना फ्रूटफुल हो सकता है? देखें जी, 10 रुपए फी लीटर एक ऐसे माहौल में जब पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें दुनिया भर में बढ़ रही हों और 5 रुपए फी यूनिट बिजली सस्ती हो रही हो, तो मेरा ख्याल है हर पाकिस्तानी जो है इस पे खुश है, और यकीनन इससे हर पाकिस्तानी, आप समेत, मुझ समेत, सबको इसका फायदा हुआ है। यकीन नहीं कर रहे। और मैं हैरान था कि वज़ीर आज़म साहब जब ये ऐलान कर रहे थे, क्योंकि तवक्को नहीं की जा रही थी कि इमरान खान साहब इतना जो बड़ा फैसला ये एक ऐसे वक्त में कर पाए जब आलमी मंडी में तेल की कीमतें मुसलसल बढ़ती जा रही हैं, खासतौर पे रूस और यूक्रेन की तनाज़े के बायस इन कीमतों में होशरुबा इजाफा आलमी मंडी में हो चुका है। ऐसे में ना सिर्फ 10 रुपए कीमत कम करना और ओगरा की समरी को मुस्तरद कर ना सिर्फ करना, बल्कि 10 रुपए कीमत कम करना, बिजली इस वक्त पेट्रोलियम मसनूआत से तैयार हो रही है, कोयले से पैदा हो रही है, और दुनिया भर में इनकी कीमतें जो है आसमानों से बातें कर रही हैं। एक ऐसे वक्त में बिजली की कीमत 5 रुपए फी यूनिट कम करना और ये ऐलान कर देना कि आइंदा बजट तक इसमें कोई इजाफा नहीं होगा, मैं समझता हूं कि ये इमरान खान साहब ने बहुत बड़ा सियासी छक्का लगा दिया। ये सियासी छक्का ये ना सिर्फ दुनिया की आलमी सतह पर इस वक्त आलमी मंडी की सूरत हाल से जुड़ा है, बल्कि पाकिस्तानी सियासत से भी जुड़ा हुआ है। क्योंकि इस वक्त जो सूरत हाल बनी है कि हुकूमत जी घर भेजने की तैयारियां हो रही हैं, तो इमरान खान साहब ने बेसिकली ये अपोजिशन के लिए बहुत बड़ा चैलेंज पैदा कर दिया है कि आगे जिसकी भी हुकूमत आनी है तो उसने इससे बड़ा रिलीफ देना उसको पड़ेगा। अगर ये हुकूमत अपोजिशन घर भेजने में कामयाब हो जाती है और ये कह चुके हैं कि आइंदा बजट तक हम कीमतें नीचे नहीं लेकर आएंगे, तो ऐसे में जो माजी की हुकूमतें क्या करती थी, वो अरबों रुपए कर्जे लेके सब्सिडी दी जाती थी। अच्छा, यहां पर क्या हुआ कि मईशत को ट्रैक पर लाने की 3.5 साल में कोशिश की जाती रही। 3.5 साल मईशत को ट्रैक पे लाने की कोशिश जो है वो कहीं भी रजिस्टर नहीं हुई। इमरान खान साहब को ताने सुनने को मिले, इनकी हुकूमत को कहा गया जी इन्होंने महंगाई कर दी है, तबाही फेर दी है, वो कोई ये कहीं पे भी रजिस्टर नहीं हुआ कि मईशत ट्रैक पे आ रही है। अब ये यकीनन अब हमारा कोई रेवेन्यू तो नहीं बढ़ गया, ये भी यकीनन कर्जों से ही करना पड़ेगा। लेकिन मैं ये बताऊं कि इमरान खान साहब जिस कॉन्फिडेंस से ये बात कर रहे थे, इमरान खान साहब जिस कॉन्फिडेंस से ये बात कर रहे थे, इसका मतलब है कि इमरान खान साहब रशिया से कुछ बड़ी कमिटमेंट्स ले आए हैं, चाइना से बड़ी कमिटमेंट्स ले आए हैं। क्योंकि इमरान खान साहब ने आज जो रिलीफ दिया है इसमें उन्होंने IMF प्रोग्राम के तो बखियों देड़ के रख दिए हैं। IMF प्रोग्राम क्या था? IMF प्रोग्राम में यह कहा जा रहा था कि बिजली की कीमतें बढ़ानी है, आपने अपना खसारा बजट का कम करना है। IMF प्रोग्राम में यह कहा जा रहा था कि आपने हर महीने पेट्रोलियम लेवी में इजाफा करना है। तो अब जब आलमी मंडी में कीमतें मुसलसल बढ़ती जा रही हैं और इनमें आप इजाफा तो दूर की बात,
آپ نے کمی کر دی ہے اور یہ کہا جتنی مرضی بڑھ جائیں اس میں کمی نہیں کی جائے گی، تو اس کا مطلب ہے آپ وہ لیوی بھی نہیں لے رہے اور آپ وہ خسارہ اپنی جیب سے برداشت کر رہی ہے حکومت. تو آئی ایم ایف پروگرام کو اگر کہا جائے کہ انہوں نے مسترد کر دیا ہے تو بے جانا ہوگا. اور اب اس کا الٹرنیٹ کیا ہے؟ ایک ایسے وقت میں جب آپ امریکہ کو خوش نہیں کر رہے، ایک ایسے وقت میں جب آپ امریکہ کے نہ چاہنے کے باوجود روس کا دورہ کر رہے ہیں، چین کے جو ونٹر اولمپکس ہیں وہاں جا رہے ہیں ایک ایسے کرٹیکل سچویشن میں، ایسے میں اس کا مطلب ہے کہ عمران خان صاحب روس سے اور چین سے بڑی کمٹمنٹس جو ہیں وہ لے آئے ہیں، اور اب ایسے لگ رہا ہے کہ انہیں کوئی پرواہ نہیں ہے کہ آئی ایم ایف پروگرام میں آگے اس کا مستقبل کیا ہوگا. انہوں نے لائن لے لی ہے، انہوں نے بڑی سیاسی لائن ایک تو پاکستان کی سیاست کے حوالے سے اور عالمی سطح پر بھی لے لی ہے. یہی وجہ ہے، نہیں تو ادروائز تو پاکستان افورڈ ہی نہیں کر سکتا ایسی سچویشن میں جب آپ نے کمٹمنٹس کی ہوں کہ آپ نے تیل کی قیمتیں بڑھانی ہیں، آپ نے لیوی بڑھانی ہے، آپ نے خسارہ یہ خود سے برداشت نہیں کرنا، عوام پہ پاس آن کرنا ہے. اور اس کے بعد پھر جو احساس پروگرام ہے، یعنی جو غریبوں سے متعلق پروگرام ہے، اس میں 12 سے 14 ہزار روپے کر دینا اس پروگرام کو. پھر انٹرنشپ پروگرام، یہ نوجوانوں کی کانسٹیٹوئنسی میں وزیر اعظم نے جا کر بڑا چھکا لگایا ہے کہ یہ جو انٹرنشپ پروگرام ہے، اور آئی ٹی سیکٹر سے بھی نوجوان جڑے ہیں، آئی ٹی سیکٹر کو ٹیکس فری کر دیا. پھر اس کے علاوہ جو 26 لاکھ سکالرشپس ہیں، جو 26 لاکھ جو سکالرشپس ہیں، تو نہ صرف انہوں نے یوتھ کو بلکہ ہر طبقہ فکر کو انہوں نے ایڈریس کیا، ان کو یہ خوشخبری سنائی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس ایسے وقت میں جب اپوزیشن مہنگائی کو اور اس وقت عمران خان صاحب کی پالیسیوں کو بنیاد بنا کر سڑکوں پر نکلنے کا پلان بنا رہی ہے، یہ ان کے لیے کسی بم شیل سے کم نہیں ہے. ٹھیک ہے، ایک آج جو وزیر اعظم عمران خان صاحب کا خطاب تھا وہ اپوزیشن کے لیے بم شیل تو تھا ہی تھا، لیکن صدیق جیسے بھی عدیل نے کہا کہ obviously ریونیو تو نہیں بڑھا، تو قرض کے تھرو ہی obviously اس کو ریلیف عوام کو دیا جا رہا ہے. تو پھر اس حکومت میں اور پچھلی حکومت میں کیا فرق ہوا؟ کیونکہ پہلے ہم اس کو کرٹیسائز کرتے تھے کہ قرض لے کے تو ریلیف دیا جا رہا ہے. دیکھیں، اگر تو قوم اس چیز پہ تیار تھی اور تیار ہے، اور قوم یہ سمجھتی ہے کہ جی بالکل عمران خان صاحب اصلاحات کر رہے ہیں، اور کیونکہ ہم امریکہ کے کیمپ سے نکل رہے ہیں، امریکہ کی غلامی سے نکل رہے ہیں، ہم آزاد خارجہ پالیسی کی طرف جا رہے ہیں، ہم سب ملکوں سے تعلقات بہتر بنانے کی بات کر رہے ہیں، تو اس کے کنسیکوینسز ہوں گے اور قوم کو وہ بھگتنا ہوگا. تو خیال تھی نہیں، ہم ایک قوم تو ہے نہیں. ہمارے ہاں تو ہم دیکھیں نا، ہمارے میڈیا کا بھی کردار ہم سب کا دیکھیں کہ ہم نے لوگوں کو یہ نہیں بتانا کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں آئل پرائسز کہاں پہنچ گئی ہیں، بلکہ ہمیشہ کہنا ہے کہ عمران خان نے پیٹرول بم گرا دیا. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ 95-96 اب تو یہی بتا رہے نا کہ عمران خان صاحب نے ریلیف دے دی ہے. دیکھیں، یہ تو اس سے بہت مختلف ہے. اس سے ایک ہے کہ ایک چیز انٹرنیشنل مارکیٹ میں بڑھ رہی ہے، نہ صرف بڑھ رہی ہے بلکہ دیکھیں انٹرنیشنل مارکیٹ میں 95-96 ڈالر فی بیرل پر تھا آئل پرائسز تھی، جب اس نے بڑھا بھی اچھا 105 تک گیا، پھر نیچے آیا، پھر 103 تک پہنچ گیا. اور اس وقت انٹرنیشنل میڈیا یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ 125 ڈالر فی بیرل تک یہ قیمتیں جائیں گی. 125 بیرل فی ڈالر تک جانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پیٹرول کی پرائسز کم از کم 250 روپے لیٹر تک جانی چاہیے، اگر جو انٹرنیشنل میڈیا رپورٹ کر رہا ہے اس کے مطابق آپ دیکھیں تو. لیکن یہ کتنا بڑا ایک اعلان ہے عمران خان صاحب کا کہ جی بجٹ تک، کیونکہ یہ جو اس وقت انٹرنیشنل مارکیٹ میں پرائسز اوپر جا رہی ہیں، یہ بتایا بھی یہ جا رہا ہے کہ یہ زیادہ سے زیادہ یہ کہ 3-4 مہینے یہ اوپر رہیں گی پھر نیچے آئیں گی. یہ بہت بڑا اعلان ہے، بہت حیران کن ہے. یہ اپوزیشن کے لیے بھی سرپرائز ہے، لوگوں کے لیے بھی سرپرائز تھا. اور آج صبح بالکل آج صبح عدیل اڑائی صاحب اور میں بات کر رہے تھے، کیونکہ آج اخبار میں لگا ہوا تھا کل جو خطاب کیا تھا پرویز خٹک صاحب نے، تو ہم یقین نہیں کر رہے تھے کہ یہ ممکن ہے کہ اب انٹرنیشنل مارکیٹ میں آئل پرائسز 125 ڈالر فی بیرل تک جانے کے امکانات ہیں، تو کیسے یہ 10 روپے کمی کا اعلان کریں گے. پھر اس میں آپ یہ دیکھیں کہ عمران خان صاحب نے آج تقریر کا آغاز امریکہ کو آڑے ہاتھوں لینے سے کیا. انہوں نے کیٹیگوریکل یہ کہا کہ امریکہ کے اتحادی بن کر، امریکہ کی جنگ میں شرکت کر کے ہم نے اپنا نقصان کیا. اور انہوں نے ظاہر ہے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا. انہوں نے کہا کہ مشرف، جس کو ہم ڈکٹیٹر کہتے ہیں، اس کے دور میں صرف 10 ڈرون حملے ہوئے اور ان کے دور میں 400 ڈرون حملے ہوئے، لیکن یہ مذمت نہیں کر سکے. بلکہ یہ تو انہیں کہتے تھے کہ آپ ڈرون حملے کرتے رہیں، ہم پبلکلی تھوڑی سی جو ہے وہ مذمت کریں گے، لیکن بیک ڈور اوکے، ہمارا معاہدہ آپ جاری رکھیں. اور عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ جس جماعت کی قیادت کے اثاثے، جائیدادیں، پیسہ بیرون ملک پڑا ہوتا ہے، وہ آزاد خارجہ پالیسی نہیں بنا سکتے. اور انہوں نے کہا میں نے آزاد خارجہ پالیسی کی طرف جا رہا ہوں. اور ہم نے دیکھا بھی صحیح کہ عمران خان صاحب نے بالکل امریکہ کا دباؤ نہیں لیا. اور یہ جو آج کا اعلان ہے، یہ پاکستان کی اپوزیشن کے لیے تو ہے ہی ہے، یہ انٹرنیشنلی بھی ایک بڑا میسج ہے، کیونکہ
دیکھیں انٹرنیشنل جو اسٹیبلشمنٹ ہے یا بیرونی جو قوتیں ہیں وہ پاکستان کے عوام کے ذریعے ہی ان میں مایوسی پھیلا کر، بد اعتمادی پھیلا کر اور اس کے ذریعے وہ پاکستان کے اندر ایک عدم استحکام پیدا کرتے ہیں. لیکن اب اگر پاکستان کے لوگوں کو تھوڑی سی بات سمجھیں اور دیکھیں کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں آئل پرائسز کہاں جا رہی ہے اور عمران خان صاحب نے کتنا بڑا یہ ریلیف دیا ہے، تو ظاہر ہے اس سے عمران خان صاحب کے لیے سینٹیمنٹس جو ہیں وہ چینج ہوں گے. لیکن جو عدیل بڑائی صاحب نے کہا کہ یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ یہ اعلان اس وقت ہوا ہے جب عمران خان صاحب نے 2022 کا آغاز جارحانہ خارجہ پالیسی سے کرتے ہوئے پہلے چائنا گئے اور پھر رشیا گئے. دونوں جگہوں پر جانے کے حوالے سے امریکہ نے پاکستان کو پیغام دیا کہ مت جائیں. پاکستان سمٹ فار ڈیموکریسی میں نہیں گیا، بیجنگ اولمپکس میں گیا، اور اب یہ پہلے ہمارے دوست عیسیٰ رقبی صاحب یہ خبر دے چکے تھے. کل اس کی تصدیق کر دی شاہ محمود قریشی صاحب نے کہ ابھی جب عمران خان صاحب رشیا جا رہے تھے تو امریکہ نے رابطہ کر کے کہا کہ آپ نہ جائیں رشیا. جب پاکستان وہاں پر پاکستان کے وزیراعظم پہنچ گئے اس وقت بھی جب جنگ کا آغاز کر دیا رشیا نے، اس وقت بھی پاکستانی ایک اہم جو اس وفد کے حصہ تھے، ایک اہم شخصیت، ان کو رابطہ کر کے کہا گیا کہ آپ ابھی بھی دورہ ختم کر کے واپس چلے جائیں. لیکن پاکستان نے امریکہ کا دباؤ نہیں لیا. تو اس وقت عمران خان صاحب جو ہیں وہ پاکستان کی اپوزیشن ہو، پاکستان کے اندر جو اس وقت ان کو لوگ ٹف ٹائم دے رہے ہیں انٹرنیشنلی، تو اس وقت عمران خان صاحب بہت کانفیڈنٹ ہیں اور بہت امپورٹنٹ ان کے یہ اعلانات ہیں اور انہوں نے کھل کر بات کی ہے. جب ہم اگلے سیگمنٹ میں جائیں گے تو ہم ذرا پیک اپ پہ بھی بات کریں جو عمران خان صاحب نے بات کی ہے. ٹھیک ہے، لیکن ابھی ہم اسی پہ رہیں گے کیونکہ دس از بگ نیوز فار پاکستان. اگر میں بات کروں، عام عوام کی بات کروں یا ہر ایک طبقے کی بات کروں، تو آج وزیر اعظم عمران خان صاحب نے وہاں ریلیف دیا ہے جہاں پر کا کسی نہ کسی اسپیکٹ سے افیکٹ ہو رہا تھا. پیٹرول پرائزز اینڈ بجلی کی قیمتوں میں کمی کا اعلان جو وزیر اعظم نے آج کیا ہے. سو عدیل میں چاہوں گی ہم تھوڑا سا اسی پہ ڈسکشن بھی موو آن کرتے ہیں. جیسے بھی آپ نے خود بات کی ہے، کیونکہ ہمیشہ بہت بڑا کرٹیسائز پچھلی پرانی گورنمنٹس پہ ہوتا رہا ہے کہ وہ قرضوں سے سبسڈی دیتی ہیں، وہ قرضوں سے ریلیف دیتی ہیں. سو قرضہ الٹا اور بڑھتا رہے گا، کوئی اثر نہیں پڑے گا، کوئی افیکٹ نہیں پڑے گا. اس حکومت کے بارے میں یہی کہا جاتا تھا، ایک پلس پوائنٹ یہی تھا کہ قرضوں سے ہمیں ریلیف نہیں دے رہے. تو اب جیسے بھی آپ نے خود بات کی کہ obviously قرضوں کے تھرو ریلیف مل رہا ہوگا. سو اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب پرانی حکومت میں یا اس حکومت میں کیا ڈفرنس ہے، یا لاسٹ مومنٹ میں وزیر اعظم عمران خان صاحب نے سمجھا کہ یار دس از دا پوائنٹ، اب دے دیتے ہیں عوام کو ریلیف قرضوں کے تھرو ہی؟ دیکھیں، جب 3.5 برس میں اکانومی کو ٹریک پر لانے کا صلہ نہیں ملا، بدنامی مل رہی ہے، گالیاں مل رہی ہیں، تانے مل رہے ہیں، اتحادی تانے دے رہے ہیں، کوئی یہ دیکھ نہیں رہا کہ ہماری اکانومی جو ہے وہ ڈاکومنٹڈ ہو رہی ہے، کوئی یہ نہیں دیکھ رہا کہ کس طرح خود انحصاری کی طرف چیزوں کو لے کے جایا جا رہا ہے. سب یہ کہہ رہے ہیں جی عوام کو ریلیف چاہیے. عوام یہ نہیں پوچھتی کہ آپ آئی ایم ایف کے پاس گئے نہیں گئے، عوام یہ نہیں پوچھتی آپ نے شرح سود کتنی کر دی، عوام یہ نہیں پوچھتی اسٹیٹ بینک کی خود مختاری کا معاملہ کیا ہے. عوام کہتی ہے ریلیف چاہیے، تو ریلیف مل گیا. ابھی میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ سوشل میڈیا پر یہ چیزیں چل رہی ہیں کہ جی عمران خان صاحب نے یہ تو پھر اپنی پالیسیوں کے حوالے سے کوئی یو ٹرن لے لیا. کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ جی عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے تو معیشت کے ساتھ بڑی زیادتی کر دی. ایک تو یہ ہے کہ ہم کسی حال میں خوش نہیں ہو سکتے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ دنیا بھی اس کی مثال دے گی. ایک ایسے وقت میں جب امریکہ یہ افورڈ نہیں کر سکتا، ایک ایسے وقت میں جب برطانیہ یہ افورڈ نہیں کر سکتا، ایک ایسے وقت میں جب برطانیہ میں 30 سال کی سب سے زیادہ مہنگائی ہے، ایک ایسے وقت میں جو یورپی ممالک ہیں وہاں پر کھانے پینے کی جو اشیاء ہیں وہاں پر بجلی ہے، اور جو بجلی میں خود کفیل ممالک ہیں وہاں بجلی کی قیمتیں جو ہیں راتوں رات دگنا ہو چکی ہیں. جہاں جن ممالک میں سے تیل نکلتا ہے وہاں کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ پیٹرولیم مصنوعات مہنگی ہو گئی ہیں. ایسے میں ایک ایسا ملک جو قرضے لے کے اپنی معیشت چلا رہا ہے، جو آئی ایم ایف کے 1 ارب ڈالر کے لیے جو 1 ارب ڈالر کے لیے آئی ایم ایف اسے ناکو چنے چبوا رہا ہے، ایک ایسے وقت میں اتنا بڑا جو ریلیف ہے یہ بتا رہا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان روس سے اور چائنا سے بڑی کمٹمنٹس لے آئے ہیں. اور یہ ایک فیصلہ کن مرحلہ تھا. اپوزیشن کو کتنا دھچکا ملے گا؟ جی اپوزیشن کو کتنا دھچکا ملے گا جب یہ مہنگائی مارچ کرنے والے ہیں؟ اس کا کیا ہوگا 23 مارچ کو؟ اپوزیشن کو پہلی بات تو یہ ہے کہ اپوزیشن کو خود نہیں پتا کہ اس نے کرنا کیا ہے. اپوزیشن کا ویسے یہ کام ہوتا ہے کہ وہ حکومتوں کو دباؤ میں لائے، اپوزیشن مہنگائی کے معاملات کو اٹھائے. اچھا، دنیا بھر میں اپوزیشن تنقید کرتی ہیں، اگرچہ عالمی منڈی میں مہنگائی ہو رہی ہو، سب کچھ ہو رہا ہو، وہ افیکٹ کر رہی ہو لوکل مارکیٹ کو، لیکن اس کے باوجود اپوزیشن کا یہ کام ہوتا ہے تنقید کرنا. لیکن یہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ یہ اپوزیشن پہلے 3 سال یہ کہتی رہی کہ جی انتخابات میں دھاندلی ہوئی ہے.
3 साल तक इंतखाबात में धांधली के हवाले से कमेटी में कोई सबूत नहीं आया, कमेटी बुलाने के हवाले से कोई रेक्विजिशन नहीं दी गई, पार्लियामान में कोई सबूत नहीं आया, इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स में कोई सबूत नहीं आया, अदालतों में कोई सबूत नहीं आया। उसके बाद इस अपोजिशन ने महंगाई का मामला पकड़ लिया। उस महंगाई के मामले पर भी ये ठीक तरह से नहीं कर सके, मुजाहिरा नहीं कर सके जो इनको करना चाहिए था। लेकिन उसमें हो क्या सकता था ये इन्हें भी मालूम था कि आलमी मंडी की क्या सूरत हाल है। लेकिन अपोजिशन का काम होता है हुकूमत को दबाव में रखना। इस हवाले से ये अपोजिशन को एक क्रेडिट जरूर जाता है कि देखें आज जो अवाम को ये रिलीफ मिला है, अपोजिशन आज सड़कों पर निकल रही है तो ये रिलीफ मिला है, अदरवाइज कौन ये अफोर्ड कर सकता है? फिर वही कर्जे लेना, अपनी ही पॉलिसी से यू टर्न लेना। लेकिन बात वही है ना कि जब इकोनॉमी को ट्रैक पर लाने, इकोनॉमी को डॉक्यूमेंट करने, इकोनॉमी में रिफॉर्म्स लाने के आपकी मनफी जो है शरह नमू उसको मुस्बत में ले आने में, आलमी इदारों को झूठा साबित कर देने से आपको कोई क्रेडिट नहीं मिलता, तो फिर ठीक है कर्जे लें। क्योंकि जब आपने एंड पे यही कहना है कि जी आपने वोट लेने जाना है तो अवाम ने पूछना है रिलीफ, तो रिलीफ फिर इसी तरह ही मिल सकता है। अदरवाइज आप कौन सा टैक्स देते हैं? 22 करोड़ की आबादी में 20 लाख लोग तो टैक्स देते हैं, उनमें से भी ज्यादातर लोग वो हैं जिनका एट सोर्स टैक्स कट जाता है, जिनसे जबरदस्ती टैक्स ले लिया जाता है। आटे में नमक के बराबर वो है। यहां ताजरों से टैक्स लेने जाएं, यहां पर पीओएस मशीनें लगाने जाएं, लोग हड़तालों पे निकल आते हैं, तो रेवेन्यू तो आपका वहीं का वहीं खड़ा है। इसका मतलब ये है कि आप अपने जो डिपेंडेंस है वो शिफ्ट कर रहे हैं। अमेरिका के IMF के हवाले से जो वो नाको चने चबवा रहा था, मेरे ख्याल में अब उसका अल्टरनेट जो है वजीर आजम साहब बड़ी खुशखबरियां ले आए। ये खुशखबरियां अभी अनाउंस भी हो जानी थी, लेकिन इस वक्त जो रशिया की और यूक्रेन की जो सूरत हाल है, एक ऐसे वक्त में जब दुनिया का दबाव भी है, तो ये चीजें उस तरह से नहीं आ सकी। 3.5 घंटे की मुलाकात हुई, आखिर वो 3.5 घंटे की मुलाकात में ये तमाम चीजें डिस्कस हुई। तो ये आने वाले दिनों में, आज वजीर आजम साहब ने हिंट भी दिया कि आने वाले दिनों में आपको पता चलेगा कि ये मेरे जो 2 दौरे हुए हैं इनके कितने ये सक्सेसफुल दौरे थे। ठीक है, लेकिन अगर मैं इस यहीं सारे कंटिन्यू करूं, सिद्दीक आपकी तरफ आऊं, तो एक तो मैं जानना चाहूंगी जो अब ऑपोजिशन का 23 मार्च का जो लॉन्ग मार्च होगा, महंगाई मार्च होगा, उस पर कोई इफेक्ट पड़ेगा? वो उतना असर रखेगा जो अभी, अगर इस खिताब से पहले की बात करूं, जितना असर रखना था उसमें, तो वो इम्पैक्ट चेंज होगा या नहीं? और दूसरा इम्पैक्ट अगर मैं सर्वेज की बात करूं, सर्वेज जो कि मुख्तलिफ होते हैं उनका ही बहुत असर पड़ता है, उनके थ्रू भी एक इमेज बिल्ड किया जाता है, तो क्या आप उन सर्वेज का कोई डिफरेंट रिजल्ट सामने आएगा स्पेसिफिकली इस खिताब के बाद? देखिए ये सर्वे तो सब बोगस होते हैं। आप देखें ना, एक सर्वे आया जिसमें कहा गया कि तमाम वज़राए आला जो है उनमें से उस्मान बुज़ार की कारकर्दगी सबसे बेहतरीन है। तो मीडिया आप भी डाउट कर रहे हैं? मैं तो देखें, उस्मान बुज़ार साहब को अगर ये कहना कि उनकी कारकर्दगी बहुत अच्छी है और लोग उनसे बहुत मुतमईन है और खुश है, उस्मान बुज़ार साहब के साथ भी जाती है, ये उस्मान बुज़ार साहब के साथ भी जाती है। तो बात यह है कि ये तो हैं ही हमारे सर्वेज। अच्छा, एक सर्वे आता है उसमें बताया जाता है कि नवाज शरीफ इस वक्त पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर हैं, दूसरे में आता है जी वो उनकी पॉपुलैरिटी कोई नहीं है। एक सर्वे कोई कह रहा है, एक कुछ कह रहा है, और जितने भी सर्वेज हैं उठा के देख लें, कोई 400 लोगों से सर्वे किया जा रहा है, कोई 1500 से किया जा रहा है, कोई 2000 से, कोई 5000, इससे ज्यादा लोगों से सैंपल साइज तो बड़ा होना चाहिए एटलीस्ट। और ये सब फ्रॉड है, 2 नंबरी है। पाकिस्तान में ना ये सर्वेज भी एजेंडा बेस्ड होते हैं और बैरूनी कुव्वतों के भी इसमें इंटरेस्ट होते हैं, क्योंकि फंडिंग सारी NGOs को वो कर रहे होते हैं। इन इदारों को सर्वे करने वालों को बैरूनी फंडिंग हो रही होती है, तो वो जो चाह रहे होते हैं वो उस तरह के सर्वे। असल सर्वे सदीक साहब वही होता है जो आम इंतखाबात में होता है या लोकल गवर्नमेंट सिस्टम में होता है। अब ये सर्वे पता चल जाएगा, ये जब मार्च के आखिर में KPK में और उसके बाद मई के आखिर में पंजाब में इलेक्शन है, तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। असल सर्वे तो सदीक साहब वही है। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। देखें, असल में मसला ये ना कि आप देखेंगे कि इस हुकूमत के लिए जो सबसे बड़ा चैलेंज है इस वक्त वो मीडिया है। अब आप देखेंगे कि इसके ऊपर भी मीडिया, क्योंकि इस वक्त हुकूमत और मीडिया की एक लड़ाई चल रही है, बजाय इसके कि मीडिया ये आवाम को ये फैक्ट बताए, एक हकीकत बताए कि इंटरनेशनल मार्केट में ऑयल प्राइसेस कहाँ चली गई, ये बहुत बड़ा रिलीफ है, इसमें से भी आप देखेंगे कोई ना कोई ऐसी चीज़ मीडिया निकालेगा ताकि इसका जितना असर ज़ाहिल किया जा सकता है वो ज़ाहिल कर दिया जाए। लेकिन जो इमरान खान साहब के मंसूबे हैं, जैसे हेल्थ कार्ड है, अब अल्लाह ताला किसी को हॉस्पिटल ना लेके जाए, लेकिन जो जाएगा उसको पता चलेगा एक बार कि ये कितनी बड़ी नेमत है, ये कितना बड़ा रिलीफ है। और मैं आपको बताऊँ कि पिछले दिनों में एक बड़ी इंपॉर्टेंट शख्सियत को मैं सुन रहा था TV पर, और उन्होंने बताया कि जब भी कोई ख़ानदान गुर्बत की तरफ जाता है, जब भी वो ख़त गुर्बत से नीचे जाता है, तो उसकी जो सबसे बड़ी वजूहात हैं 2-3, उनमें से एक वजह जो है वो बीमारी होती है।
کیونکہ روٹین میں تو سب چل رہا ہوتا ہے. روٹین میں کیا چل رہا ہوتا ہے؟ آپ کو پتا ہے کہ آپ کے گھر کے 50,000 روپے اخراجات ہیں, آپ جیسے تیسے پورے کر رہے ہوتے ہیں, محنت کر رہے ہوتے ہیں, 2 نوکری جو مرضی کریں آپ وہ پورے کر رہے ہوتے ہیں, جو روٹین کے اخراجات ہوتے ہیں. ہوتا کیا ہے, جب اچانک کوئی بیماری آتی ہے, 2 لاکھ 3 لاکھ 4 لاکھ, وہ بندہ جو 50,000 روپے سے گھر چلا رہا ہے اور بڑی مشکل سے 50,000 پورے کر رہا ہے, اس کو جب اکٹھا 4 لاکھ روپے 5 لاکھ روپے خرچ کرنا پڑتا ہے تو وہ تو پھر 5-6 سال نہیں اس قرضے سے نکل پاتا, اس کی تو کمر ٹوٹ جاتی ہے. اب جب وہ 5-6 لاکھ روپے, اللہ نہ کرے کسی کے گھر بیماری آتی ہے, تو وہ اس کے پاس 10 لاکھ روپے تک ہے, تو وہ تو خطۂ غربت سے نیچے نہیں جائے گا, وہ تو غربت کی طرف نہیں جائے گا. یہ تو بہت بڑا ریلیف ہے. وہی جو 4-5 لاکھ روپے اس نے قرضے لے کے وہ کرنا تھا, اب اس کو نہیں لینے پڑیں گے. تو جو عمران خان صاحب کے منصوبے اور آج کے جو اعلان ہے, اس کا میں تو بہت میسو امپیکٹ دیکھ رہا ہوں. میسو امپیکٹ بھی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اب عوام یہ ویٹ کر رہی ہے کہ جو تمام خوشخبری وزیر اعظم عمران خان صاحب نے دی ہے یہ امپلیمنٹ کب ہونے جا رہی ہے بریک کے بعد. اس کے علاوہ جو انٹرنشپس وغیرہ ہیں اینڈ جو مختلف احساس پروگرام کے حوالے سے جو اعلانات وزیر اعظم عمران خان صاحب نے کیے ہیں, اس حوالے سے بھی امپلیمنٹیشن کی میں بات کر رہی ہوں. سو بریک کے بعد اس میں ڈسکس کریں گے جو اس وقت کرنٹ پولیٹیکل سچویشن ہے اور جو تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے ہو رہی ہیں اس کا اب کیا امپیکٹ ہوگا, اس پہ بریک کے بعد بات کریں گے. ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. تحریک عدم اعتماد اپوزیشن لا رہی تھی, لیکن اس کا رد عمل وزیر اعظم عمران خان صاحب کس انداز میں دیں گے, اس حوالے سے شیخ رشید صاحب کیا کہہ رہے تھے, ذرا یہ سنیے. جو خرید و فروخت کا بازار سجا رہے ہیں وہ کان کھول کے سن لیں کہ عمران خان ترب کا تاش کھیلے گا. نواز شریف نے خرید و فروخت کا سارا اختیار 172 آدمی پورے کرنے آصف زرداری کے ذمہ لگائے ہیں. سیاست میں خرید و فروخت کا بازار اگر شروع ہوا تو جھاڑو پھر جائے گا. اور آپ جو تاشیں سجا رہے ہیں, عمران خان نے بھی چھاتی کے ساتھ لگا کے تاش رکھی ہوئی ہے, اور آپ کی خرید و فروخت کے جمعہ بازار میں عمران خان سیاسی ڈرون حملہ کرے گا. اور جو اپوزیشن کے لوگ عمران خان کو سمجھ نہیں رہے, وہ انڈر اسٹیمیٹ کر رہے ہیں. میں نے ابھی آپ کو پارلیمانی زبان میں کہا کہ وہ ترب کا ایسا پتہ کھیلے گا, ایسا سیاسی ڈرون مارے گا کہ یہ نیست و نابود ہو جائیں گے سیاسی طور پہ. جی صدیق, تو آج کا وزیر اعظم کا خطاب عوام کے لیے ریلیف, کیا یہی وہ ترب کا پتہ تھا جو عمران خان صاحب نے کھیلنا تھا اور جو ہے وہ پریشر میں لانا تھا اپوزیشن کو؟ دیکھیں یہ مجھے بالکل ترب کا پتہ نہیں لگتا جو آج کھیلا ہے. شیخ رشید صاحب کہیں اور اشارے کر رہے ہیں, وہ کچھ اور حیران کن اقدامات ہیں, وہ کچھ اور ایسی چیزیں ہیں جس کا شاید کوئی بھی تصور بھی نہ کر رہا ہو, کوئی ایکسپیکٹ نہ کر رہا ہو کہ عمران خان صاحب کیا کر سکتے ہیں. دیکھیں عمران خان صاحب جو ہیں, عمران خان صاحب کو چھوڑ دیں, عمران خان صاحب کی جگہ کوئی بھی وزیر اعظم ہو تو اس کے پاس بے پناہ اختیارات ہوتے ہیں, وہ بہت سے اہم فیصلے لے سکتا ہے. لیکن عمران خان صاحب تو پچھلے وزرائے اعظم سے مختلف ہیں. دیکھیں میں اس پروگرام میں یہ بات واضح طور پر کہہ چکا ہوں کہ اگر تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوتی ہے, اگر آتی ہے اور کامیاب ہوتی ہے, تو پھر عمران خان صاحب گھر نہیں جائیں گے, پورا نظام گھر جائے گا, یہ سسٹم لپیٹ دیا جائے گا, پھر کچھ نیا آئے گا. اگر کوئی یہ سوچ رہا ہے کہ اس کے بعد نہیں پریزیڈنشل سسٹم نہ ہو, وہ آگے کی بات ہے, لیکن کوئی یہ سمجھتا ہے کہ اس کے بعد پھر شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بن جائیں گے, وہ پرویز الہی صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب بن جائیں گے, ایسی چیزیں نہیں ہیں. عمران خان صاحب کے پاس بہت آپشن ہیں, آئینی, قانونی, سیاسی, ہر طرح کے ان کے پاس آپشن موجود ہیں. تو یہ بات درست کر رہے ہیں شیخ رشید کہ پھر جھاڑو پھرے گا اور کسی کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں آئے گا. دوسرا جو ہے وہ شیخ رشید صاحب نے ایک اور بہت امپورٹنٹ بات کی ہے, کیونکہ جو شاہد کاکا نواسی صاحب ہیں, انہوں نے ایک پروگرام میں یہ بات کہی, انہوں نے کہا جب ہم 172 لوگ پورے کر لیں گے تو ہم ان کو کسی ہوٹل میں یا پارلیمنٹ لاجز میں ٹھہرائیں گے, اور وہاں ٹھہرا کے اور ہم جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو یا سپریم کورٹ آف پاکستان کو کہیں گے کہ ہمیں سیکیورٹی دی جائے. وہ رینجرز کی سیکیورٹی بھی ہو سکتی ہے, وہ فوج کی بھی سیکیورٹی ہو سکتی ہے, کہ اس سے پہلے کہ ہمارا کوئی بندہ جو 172 بندے پورے کریں گے وہ اغوا ہو جائے, تو ہمیں جو ہے وہ سیکیورٹی دی جائے. تو اس پر شیخ رشید صاحب نے کیا کہا ہے, ذرا یہ سن لیجئے, پھر اس پہ بات کرتے ہیں. ذرا شیخ رشید صاحب اس حوالے سے کیا فرمائیں, سن لیجئے. ہمیں بتا دیں, ہمیں اپنے اعتمادیوں پہ پورا اعتماد ہے اور فخر ہے اور ناز ہے. یہ اپنے بندے بتا دیں انہوں نے اب کہاں رکھنے ہیں 9 دن, نہ چھانگا مانگا ہے اور نہ مری ہے, اور جہاں انہوں نے رکھنے ہیں وزارت داخلہ وہاں 9 دن تک فون سروس معطل رکھے گی. ہارنے کے بعد یہ نہ کہیں فون کال آ رہی تھی. جی تو فون سروس بند ہونے جا رہی ہے جی, یہ انہوں نے کہا اس ایریے میں ہم فون سروس بند کر دیں گے, کیونکہ بعد میں یہ اداروں پر ڈال دیتے ہیں کہ فلانی جگہ سے کال آئی, فلانی جگہ سے کال آئی, تو اس لیے جو ہے وہ ہم ناکام ہو گئے. لیکن اس کے علاوہ ایک اور اگر آپ سوال چلا دیں تو پھر میں اپنی بات کو کنکلوڈ کروں گا, جس میں
नून लीग के जो रहनुमा हैं वो जो तारीखें दे रहे हैं कि अदम एतमाद कब तक आएगी, ये ज़रा फिर बात करते हैं। अगर तमाम बातों को सम अप किया जाए तो इट्स लाइक कि विद इन 2-3 वीक्स तहरीक अदम एतमाद लाने के लिए अपोजिशन तैयार है। जो सबसे आखिरी डेडलाइन अपोजिशन ने दी है वो बनती है 15 मार्च। तो अगर आप 15 मार्च को देखें और इन्होंने अगर अदम एतमाद जमा करानी है तो 7 से 9 दिन का ये प्रोसेस है। तो इसका मतलब ये है कि 15 जो आखिरी इन्होंने तारीख दी है, 15 से अगर आप 9 दिन लगाएं तो ये कोई 24-25 मार्च तक बनती है, यानी अगले 25-26 रोज फैसला कुन है इमरान खान साहब के इक़्तिदार से हटाने के लिए, उनसे इक़्तिदार का वज़ारत उज़्मा का तख्त छीनने के लिए। ऐसा क्या है जो अप्रैल में नहीं हो सकता? देखें अदिल बराई साहब, इसकी वजह यह है कि कल आप भी इस पे डिस्कस कर रहे थे और आपकी बात वैलिड है कि मेरा भी उसी तरफ जहन जाता है कि ये इसलिए मार्च कर रहे हैं क्योंकि एक तो आगे अप्रैल में माह रमज़ान शुरू हो जाएगा। जब माह रमज़ान शुरू होता है तो उसमें फिर सूरत हाल बदल जाती है, पॉलिटिकल वो इन्वायरमेंट नहीं रहता कि आप जा रहे हैं, मुलाकातें कर रहे हैं, और वो फिर आपको पता है एक माह रमज़ान में एक ओवरऑल पूरे पाकिस्तान में मुसलमानों का एक होता है, तरावियाँ पढ़ रहे हैं, रोज़े हैं, और एक रूटीन भी, सड़कों की सियासत उस तरह नहीं हो सकती। ठीक है, फिर उसके बाद क्या होगा? उसके बाद तैयारी शुरू हो जाएगी बजट की। अब बजट में इमरान खान साहब ने जो अब रिलीफ इतने मुश्किल हालात में अगर दे दिया तो आप सोचें बजट में क्या करेंगे वो। मतलब इस वक्त जब इंटरनेशनल मार्केट में आग लगी हुई है ऑयल प्राइसेस को, उस वक्त वो इतना बड़ा रिलीफ दे रहे हैं तो बजट पे वो जाकर क्या करेंगे? बढ़ भी सकता है, कम भी हो सकता है। नहीं, कम होगा, कंफर्म है कि कम होगा, बहुत बड़ा, मैं तो बहुत बड़ा रिलीफ देख रहा हूँ। अब अच्छा, जब बजट की तैयारी शुरू हो जाएगी, बजट के ऊपर प्रोसेस शुरू हो जाएगा, फिर वैसे तो एतमाद नहीं आ सकती। जब बजट आ जाएगा ना, फिर उसके बाद आपको पता है कि बल्दियाती इलेक्शन है, तो उसके बाद गेम इनके हाथ से निकल जाएगी। तो ये इसलिए हर सूरत में मार्च में करना चाहते हैं, तो ये फैसला कौन 25-26 रोज है। ठीक है, यानी कि जो मंथ ऑफ मार्च है ये डिसाइड करेगा कि इस साइड पर ऑपोजिशन होगी या एक साइड पर इमरान खान साहब होंगे। तो अब ये वाला मंथ जो है वो डिसाइड कर रहा होगा। नाज़रीन, ब्रेक का टाइम है, ब्रेक के बाद हम पीक ऑर्डिनेंस के हवाले से और फेक न्यूज़ के हवाले से जो आज वज़ीर आज़म इमरान खान साहब कौम से खिताब में फरमा रहे थे, ब्रेक के बाद से बात करेंगे, साथ रहेगा। वेलकम बैक नाज़रीन। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने आज कौम के खिताब में पीक ऑर्डिनेंस के हवाले से और फेक न्यूज़ के हवाले से क्या कहा है, ज़रा पहले सुन लें, फिर इस पर आगे बात करते हैं। मैं पहले आपको एक चीज वाज़ेह कर दूं, पीका लॉ आप सबको ये बता दूं कि ये 2016 में बना था। इस पे सिर्फ हम तरमीम कर रहे हैं। सरबरा मुल्क का जिसने करप्शन नहीं की, जो मुल्क का सरबरा मुल्क के कानून नहीं तोड़ता, उसको कभी आजाद सहाफत से, मीडिया से कोई खतरा नहीं है। कि 94,000 केसेस पड़े हुए हैं FIA के पास, जिसके अंदर घर की औरतों को तंग किया हुआ है, उनके खिलाफ, और लोगों के घर उजड़ रहे हैं क्योंकि गंद उछाल रहा है, फेक न्यूज आ रही है, तस्वीरें गंदी दी जा रही हैं। अभी तक सिर्फ 38 केसेस का फैसला हुआ है। आम लोगों को तो छोड़ें, प्राइम मिनिस्टर एक मुल्क को छोड़ें कि इमरान खान है या कोई भी है, उसको भी नहीं बख्शा जा रहा। एक सहाफी ने 3 साल पहले लिखा कि जी इमरान खान की बीवी घर से छोड़ के चली गई है, और जी इमरान खान ने कोई गलत गैर बनी गाला में। मैंने अदालत में केस किया, 3 साल हो गए हैं, प्राइम मिनिस्टर को अभी तक कोई इंसाफ नहीं मिल रहा। वो ही फिर से सहाफी लिखता है अब फिर के जी उनकी बीवी घर छोड़ के चली गई है। मुल्क का प्राइम मिनिस्टर अगर उससे ये हो सकता है, इस तरह का उसके खिलाफ, उसके वो औरतें जिनका कोई सियासत से ताल्लुक नहीं है, तो सोचें बाकी लोगों का यहाँ क्या होगा। दिल, आप ये समझते हैं कि ये ऑर्डिनेंस इस वक्त नागुज़ीर हो चुका है? देखें, जिस गेम के रूल्स नहीं होते उसमें फिर लड़ाई ही होती है। ये तो मुआशरे में लड़ाई, झगड़ा, इंतशार, शोरश फैलाने वाली बात है कि हमारे मुल्क में कोई किसी की पगड़ी उछाल दे, मुल्क का वजीर आज़म महफूज नहीं है, मुल्क के वजीर आज़म की अहलिया जो हैं वो महफूज नहीं है इस घिनौने प्रोपेगेंडे से। एक काबीना के अरकान जो हैं उनको इंसाफ लेने के लिए बैरून मुल्क जाना पड़ता है। ये बहुत ही अलार्मिंग सिचुएशन है एक ऐसे वक्त में जब इमरान खान साहब बतौर वजीर आज़म टीवी स्क्रीन पर बैठ के कौम के सामने
पाकिस्तान के निज़ाम इंसाफ पर, पाकिस्तान के सिस्टम पर, पाकिस्तान के उन कवानीन पर जो हद के इज्जत और लोगों की जो साख को नुकसान पहुंचाने से मुतल्लिक कवानीन हैं, उनमें सुकम से मुतल्लिक बात कर रहे हैं, तो ये हमारे मुआशरे के लिए बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है। एक आम आदमी इंसाफ कैसे लेगा? अदालतें कहती हैं हमने कानून के मुताबिक फैसला करना है, कानून में तरमीम करने जाते हैं तो माफियाज आ जाते हैं। अब ये जो मामला है, पीका वाला मामला, पीका 2016 में तरमीम वाला मामला, आज वजीर आजम साहब की स्पीच सुनने के बाद ये चीज वाजे हो गई है कि हुकूमत इससे पीछे हटने वाली नहीं है। देखें, कानून साजी करना पार्लिमान का काम है, ऑर्डिनेंस लाना सदर मुमलिकत के इख्तियार में है, हुकूमत का इख्तियार है, कानूनी आईनी काम है, लेकिन इसको इस अंदाज से बनाकर पेश किया जा रहा है। हालांकि ये इस वक्त हमारे मुआशरे का सबसे हसास मसला है। इससे हमारे मुल्क की स्टॉक एक्सचेंज मुतासर होती है, इकोनॉमी मुतासर होती है, हमारे मुल्क का एक गलत परसेप्शन जो है दुनिया भर में जा रहा होता है, हमारे अपने लोगों में मायूसी फैलाई जाती है। इस वक्त सबसे हसास तरीन मामला यह है, लेकिन इसको और अंदाज में पेश किया जा रहा है। वजीर आजम इमरान खान साहब की टीम एक पेज पर है और ये इंप्लीमेंट होने जा रहा है आगे। वजीर आजम साहब की टीम इस मामले पे एक पेज पर नहीं है। फवाद चौधरी साहब और वजीर कानून फरोग नसीम साहब जो हैं वो इस पे कोशिश कर रहे हैं कानूनी मैदान में कि ये जो मामलात हैं साख को नुकसान पहुंचाने के, प्रोपेगेंडा करने के, लोगों की पगड़ियां उछालने के, फेक न्यूज फैलाने के, इनको किसी तरीके से रोका जाए। लेकिन इमरान खान साहब की कानूनी टीम में कुछ शख्सियात ऐसी हैं जो इससे खुश नजर नहीं आ रही, तो इमरान खान साहब को यह भी देखना चाहिए कि अपनी जो कानूनी टीम है उसमें क्या मसाइल हैं। तो अब इस प्रॉब्लम को किस तरह से हल किया जाएगा कि अगर एक ऑर्डिनेंस लाया जा रहा है तो उसको प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन के साथ जो है वो उसका आगे प्रोसीजर होना चाहिए। टाइम खत्म हो चुका है, आपसे कल मुलाकात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।